یہ سچ نہیں ہے. لیکن تجھے ثابت کرنا ہوگا کہ یہی سچ ہے. پروردگار مجھے اتنی ہمت عطا فرما کہ میں صاحب عالم سے بے وفائی کر سکوں. کنیز ذل الہی کا حکم بجا لانے کی کوشش کرے گی. کوشش نہیں، تعمیل ہوگی. اسے آزاد کر دیا جائے. صاحب عالم، پہلے کبھی کسی نے اکبر اعظم کو اپنے اٹل فیصلوں سے پلٹتے نہیں دیکھا. انارکلی کی آزادی شہنشاہ کی شکست ہے. یہ شکست نہیں، ثبوت ہے اس بات کا درجن کہ شہنشاہ کے سینے میں ایک دردمند انسان کا دل بھی ہے. آج پہلی بار میں یہ محسوس کر رہا ہوں کہ میں صرف ہندوستان کا ولی عہد ہی نہیں، ایک رحم دل باپ کا بیٹا بھی ہوں. انہوں نے انارکلی کو آزاد کر کے میری محبت پر احسان کیا ہے درجن. آپ کی محبت پر نہیں صاحب عالم، کسی کی بے وفائی پر احسان کیا ہے. کس کی بے وفائی؟ ان زنجیروں سے پوچھیے. ہم تم سے پوچھتے ہیں. آپ کی انارکلی کی نازک کلائیاں قید خانے کی بھاری زنجیروں کا بوجھ نہیں اٹھا سکی، اور اس نے ان کے بدلے ذل الہی سے سونے کے کنگن لے لیے. اس کا ثبوت؟ انارکلی کی آزادی، انعام میں جاگیریں. آج رات جشن نوروز میں اس کا ناچ، اور ناچ کے بعد محل سے ہمیشہ کے لیے رخصت ہونے کا اقرار. صاحب عالم تشریف لا رہے ہیں. داخلیہ. تم یہیں ٹھہرو. آخر کار اکبر اعظم کی گرم نگاہوں سے وہ موم پگھل گیا جس کی تو بنی ہوئی تھی، اور اس کے ساتھ تیری محبت کا وہ کاغذی زیور بھی جل کر خاک ہو گیا جسے تو پہن کر میرے سامنے اتراتی پھرتی تھی. انارکلی، جسے قید خانے کی ایک ہی کٹھن رات کے اندھیرے نے کھا لیا. دغاباز کنیز تو انارکلی نہیں، تو اس کا نام چرا کر قید خانے سے بھاگ آئی ہے. تو میری انارکلی نہیں. ہاں شہزادے، میں آپ کی وہ انارکلی نہیں. یقیناً نہیں. اکبر کی بزدل لونڈی تو سلیم کی محبوبہ نہیں، تو ایک جھوٹی قسم تھی جو میرا ایمان بدل گئی. ایک شرمناک بدنامی کا وہ داغ تھی جو میرے دامن پر لگا اور دھل گیا. جنبش مکن، ہوشیار باش. ملکہ ذیشان، زینت تخت ہندوستان، مہارانی جودھا باد، نازش لوح و قلم، ولی عہد سلطنت صاحب عالم شہزادہ نور الدین محمد سلیم. سجدے میں نگاہ رہے، تمام ہوش و خرد پیش بادشاہ رہے. ذل الہی شہنشاہ عالم پناہ جلال الدین محمد اکبر جلوہ افروز ہوتے ہیں. یہ تیری بے خوف محبت، یہ رقص، یہ دلچسپ انداز بیان یقیناً ہمارے انعام کے مستحق ہے. صحیح نصیب. ذل الہی کی فراخ دلی سے کنیز کو یہی امید تھی. داروغ زندان،
इस बेबाक लौंडी को ले जाओ और कैद खाने के अंधेरों में गर्क कर दो। तख्त लिया। तुम्हारी मौजूदगी नाफरमानी की दलील है। अनारकली कैद कर ली गई और मैं देखता रहा। और तुम कर भी क्या सकते थे? एक अजीमुशान शहंशाह के सामने कोई कर भी क्या सकता है, मगर आज जिल्ले-इलाही को अपने जुल्म और मेरे ज़ब्त की हद मुकर्रर करनी होगी। अगर तुम्हारी आरज़ू एक कनीज है, एक बांदी है, तो सारी जिंदगी इसी तरह जब्त करना होगा। क्या परवरदिगार आलम से आपने मुझे इसीलिए मांगा था कि जिंदगी मुझे मिले और उसके मालिक आप हों, सांसें मेरी हों और दिल की धड़कनों पर आपका कब्जा रहे? जिल्ले-इलाही, क्या मेरी जिंदगी आपकी दुआओं का कर्जा है तो मुझे अपने आंसुओं से अदा करना पड़ेगा? सलीम, अनारकली तुम्हारे काबिल नहीं। यूं नहीं, एक लाडले बेटे के बाप बनकर मुझे अपने कलेजे से लगा लीजिए और उन्हीं प्यार भरी नजरों से देखिए जिनसे पहली बार आपने मुझे देखा था। मुझे हिंदुस्तान का शहजादा नहीं, अपना बेटा समझिए। अब फिर कहिए कि अनारकली मेरे काबिल नहीं। हम एक लाडले बेटे के शफीक बाप जरूर हैं, मगर हम शहंशाह के फर्ज को नजरअंदाज नहीं कर सकते। हम अपने बेटे के धड़कते हुए दिल के लिए हिंदुस्तान की तकदीर नहीं बदल सकते। तकदीरें बदल जाती हैं, जमाना बदल जाता है, मुल्कों की तारीख बदल जाती है, शहंशाह बदल जाते हैं, मगर इस बदलती हुई दुनिया में मोहब्बत जिस इंसान का दामन थाम लेती है वो इंसान नहीं बदलता। मगर तुझे बदलना होगा सलीम, तुझे बदलना होगा। इस बाप का ये मंसूबा हो कि उसके फर्जंद के कदमों में बड़े बड़े बादशाहों के ताज ठोकरें खाएंगे, और जो बादशाह ये सोच रहा हो कि उसके वली अहद का कदम अन करीब बड़ी बड़ी हुकूमतों के सीने पर रखा जाएगा, उस बाप ने अपने बेटे को और उस बादशाह ने अपने वली अहद को एक कनीज के हुस्न की चौखट पर झुका हुआ देखा है। साहिब आलम महाबली के बुलंद इरादों पर अचानक बिजली गिरी है और इस सदमे से मुगल नस्ल का तख्त उनकी जानों के नीचे ही गया है। जब तक वो संभल न जाए, जब्त कीजिए। जब्त मैं करूं जिसकी दुनिया वीरान कर दी गई, और जब्त वो न करें जिनके सिर्फ शौक बादशाहत को ठेस लगी है। नहीं शहजादे, ये बात नहीं, ये तुम्हारे महाबली की बादशाही नहीं, खुदाई है कि वो दिलों पर भी पहरा लगा देना चाहते हैं। क्या मोहब्बत के लिए भी इजाजत और हुक्म का फरमान चाहिए? मेरी नाज़िरा को बचाइए साहिब आलम, मेरी नाज़िरा को बचाइए साहिब आलम, मेरी नाज़िरा को बचाइए साहिब आलम, मेरी नाज़िरा को बचाइए, मेरी नाज़िरा को बचाइए। मेरी लाडली कैद खाने की दीवारों से टकरा टकरा कर जान दे देंगे। वो अगर यूं मर जाएगी तो ये हिंदुस्तान हिंदुस्तान नहीं रहेगा। ये हिंदुस्तान एक मकबरा अजीम बन जाएगा, इसमें मुगल सल्तनत की लाश दफन होगी, और अगर कैद खाने का दर न खुला तो कैद खाने की दीवारों को गिरना होगा। कैद खाने के भारी दरवाजे तलवारों से नहीं, तदबीरों से खुला करते हैं। बहार, कनीज अपने हौसले से मजबूर है। चलो यहाँ से। कहाँ? अकबर आज़म की बादशाहत से दूर।